वेलकम बैक टू दी न्यूज़ रूम। आगाज़ में हम बात करेंगे आम इंतखाबात की जो 8 फरवरी 2024 को होने जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा र्यूमर्स आए कि इंतखाबात नहीं होंगे, लेकिन इसकी तमाम सियासी जमातों ने बशमूल इलेक्शन कमीशन ने तजदीद की और तैयारियों के लिए हमें मुतहर्रिक दिखाई दिए। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नशवी ने एक महफूज फैसला सुनाया और इंतखाबात ब्यूरोक्रेसी से कराने के लिए इलेक्शन कमीशन का जो नोटिफिकेशन था वो मुअत्तल कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने आरओज़ और डीआरओज़ की ट्रेनिंग रोकने का फैसला कर लिया है, जबकि जो दीगर सियासी जमातें हैं वो कह रही हैं कि अगर इंतखाबात में ताख़ीर हुई तो पीटीआई ही इसकी जिम्मेदार होगी। इस तमाम सूरत हाल पर हम आज के न्यूज़ रूम में तफसीली बात करेंगे। पीटीआई के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत जो कि लाहौर से गिरफ्तार हो गए हैं, इस हवाले से भी आपको बताएंगे। अदालत में मौजूद जो मुख्तलिफ केसेस हैं उनका हम जायज़ा लेंगे। स्पेशली इस्लामाबाद हाई कोर्ट के माजूल जज शौकत सिद्दीकी की बरतरफी के खिलाफ जो समाअत हुई है उसका अहवाल भी हम जानेंगे। वो समाअत अब कल तक के लिए मुलतवी हो गई है। खेल के मैदान का भी रुख करेंगे, साथ ही साथ हम गजा की सूरत हाल भी जानेंगे। लेकिन सबसे पहले दी न्यूज़ रूम में हम बात कर लेते हैं आम इंतखाबात के हवाले से। आम इंतखाबात में आरओज़ और डीआरओज़ की जो तैनाती है अब वो मसला बन गई है, क्योंकि इंतखाबात ब्यूरोक्रेसी से कराने के लिए इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल हो गया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नशवी ने महफूज फैसला सुनाया और अदालत ने इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से कराने के खिलाफ दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश कर दी। फाइल चीफ जस्टिस को भेज दी गई है। उधर ज़राए ये बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आरओज़ और डीआरओज़ की ट्रेनिंग भी रोक दी है। अदालती हुक्म के बाद ट्रेनिंग रोकने का ये फैसला किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने मसरूफियात के बाइस दौरा खैबर पख्तूनख्वा मुलतवी कर दिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चारों मेंबरान ने आज दौरा करना था। आम इंतखाबात आरओज़ और डीआरओज़ की तैनाती अब एक मसला बन गई है और इलेक्शन कमीशन ने उनकी ट्रेनिंग भी रोक दी है। शहबाज शरीफ ये कह रहे हैं कि पीटीआई पर इलेक्शन मुलतवी कराने की साजिश का हम इल्ज़ाम लगाएंगे अगर इंतखाबात मुलतवी होते हैं। सदर नून लीग ये कहते हैं कि इंतखाबात में ताख़ीर हुई तो इसकी जिम्मेदार पीटीआई होगी। इलेक्शन के खिलाफ दरख्वास्तें इलेक्शन से फरार की ही मनसूबाबंदी है। 2018 में भी ब्यूरोक्रेसी ने ही डीओआर की जिम्मेदारी निभाई थी और अगर अब इंतखाबात पोस्टपोन होते हैं, कुछ डिले आता है, तो इसकी जिम्मेदार हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही ठहराएंगे। जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक अहमद खान ये कहते हैं कि क्या ये लोग आरटीएस टाइप का कोई बंदोबस्त चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए आरओ तैनाती का मुकम्मल हक है। पीटीआई आइन बहरान पैदा करके मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम चाहती है। उन्होंने क्या कहा वो सुनिए। इलेक्शन कमीशन तैनात कर सकते एग्जीक्यूटिव से लिए गए अफसरान को। मुल्क का कानून ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तरफ जाता है तो ये इलेक्शन कमीशन अपनी स्वाबदीद रखता है कि वो किन को इलेक्शन में आरओज़ का ये फरीजा सौंपता है। अगर तहरीक इंसाफ आरओज़ के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कराने जाती है और ये जानते हुए मुअत्तल कराने जाती है कि जुडिशरी ऑलरेडी इस पर अपनी पोजीशन क्लियर कर चुकी है, अगर जजेस आरओ नहीं आते तो इलेक्शन का इनेकाद ही ना कराएं। और फिर जब एक 8 तारीख की ये जो अभी आपको बराह रास्त ले चलते हैं। कायद नून लीग नवाज शरीफ साहब मुल्क को कौन सा खिताब कर रहे हैं। मेरे बहुत ही अजीज नो, मुझे पूरे मुल्क से मुबारकबाद के पैगामात मौसूल हो रहे हैं। मैंने मुनासिब ख्याल किया कि बराह रास्त आपसे बात करूं। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूं जिसने मुझे आखिरकार झूठे और बेबुनियाद मुकदमात में सुरखरू किया। मैं आप सब का भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे हमेशा अपनी दुआओं में याद रखा, हर तरह की मुश्किलात में मेरे साथ खड़े रहे और एक लम्हे के लिए भी मेरे ख़िलाफ़ इस झूठे प्रोपेगंडे पर यकीन नहीं किया। आपकी दुआओं और आपके साथ ने मुझे हमेशा बहुत हौसला दिया। आज आप मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं समझता हूँ कि आप सब भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मेरी जमात का हर रुकन, हर कारकुन भी मुबारकबाद का हकदार है। मैं अगर 2013 के बाद अपने ख़िलाफ़ शुरू होने वाली मुनज़्ज़म साजिश की कहानी बयान करूं तो बहुत वक्त लगेगा। इसका आगाज़ अगस्त 2014 के तवील धरनों से हुआ
اور اس کا پہلا مرحلہ 28 جولائی 2017 کو ختم ہوا، جب مجھے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نہ صرف وزارت عظمیٰ سے فارغ کر دیا گیا، چھٹی کرا دی گئی، بلکہ عمر بھر کے لیے نااہل بھی کر دیا گیا۔ آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ کس طرح واٹس ایپ کالز کی گئیں، کس طرح ایک جے آئی ٹی کے لیے ہیرے چنے گئے، اور وہ بھی واٹس ایپ پر، کس طرح اس جے آئی ٹی کی نگرانی کے لیے ایک 3 رکنی بینچ بٹھایا گیا، کس طرح مجھے سسلن مافیا اور گاڈ فادر کی گالیاں دی گئیں، کس طرح ایک ایسی پٹیشن پر کارروائی شروع کر دی گئی جسے اس زمانے کے چیف جسٹس نے فریولیس یعنی فضول اور ناکارہ قرار دے کر مسترد کر دیا، کس طرح ایک جج نے خود درخواست گزار کو پیغام بھیجا، آپ جانتے ہیں میں جسٹس کھوسا کی بات کر رہا ہوں، کہ ہمارے پاس آؤ، پھر کس طرح نیب کو 3 ریفرنس دائر کرنے کا حکم ملا، اور کس طرح سزائیں دی گئیں، اور کس طرح سپریم کورٹ کا سزا دینے والا ایک جج جس نے مجھے سزا دی تھی، اس بینچ کا وہ حصہ تھا جج، احتساب عدالتوں پر وہ خود ہی مانیٹر بن کر بیٹھ گیا۔ کس طرح مطلوبہ فیصلے حاصل کرنے کے لیے سینئر ججوں کے گھر جا کر دھمکیاں دی گئیں۔ میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، یہ ساری باتیں ریکارڈ پر آ چکی ہیں۔ اس شرمناک کھیل کے سارے کرداروں کے چہرے بھی بے نقاب ہو چکے ہیں۔ وہاں سے حق اور سچ کی گواہیاں سامنے آ گئی ہیں جو ہمارے گمان میں بھی نہیں تھی، وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ یہ سب اللہ کا کرم ہے، کیونکہ میں نے اپنا معاملہ تو اللہ پر چھوڑ دیا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا میں نے کہا تھا میں اللہ پر چھوڑتا ہوں، اور آج بے گناہ قرار دیے جانے کے بعد جب میں پیچھے پلٹ کر دیکھتا ہوں تو مصائب، مشکلات اور آزمائشوں کا لمبا سلسلہ نظر آتا ہے۔ میں طویل عرصہ جیل میں رہا، اپنی بیٹی کے ہمراہ سینکڑوں پیشیاں بھگتیں، الزامات تھوپے گئے، گالیاں کھائیں، کردار کشی ہوئی، لیکن میرے یہ زخم ہر روز تازہ ہوتے ہیں کہ میں اپنے والد محترم کی میت کو کندھا نہ دے سکا، میں اپنی والدہ محترمہ کا تابوت قبر میں نہیں اتار سکا، میں زندگی کے ہر لمحے میں سہارا دینے والی اپنی اہلیہ کے ساتھ وقت نہ گزار سکا جبکہ وہ اس دنیا سے رخصت ہو رہی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ غم برداشت کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائی۔ آج بھی میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ 6 سال پر پھیلی آزمائشوں کے بعد آخر کار میری بے گناہی کی تصدیق ہو گئی۔ اسے انصاف بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن دراصل یہ اس کھلی ناانصافی کا ازالہ ہے جس کا مجھے نشانہ بنایا گیا۔ میں نہ اپنے آپ کو کئی سال پیچھے لے جا سکتا ہوں، نہ بچھڑ جانے والوں کو، اپنے پیاروں کو واپس لا سکتا ہوں۔ پھر بھی آپ سب کی طرح میرے لیے خوشی کا مقام ہے کہ جھوٹ، فریب اور سازشوں کی کلی کھل گئی اور سچ سامنے آ گیا۔ لیکن میرے وطن کے باسیوں، میں مسلسل 6 سال سے یہ بات سوچتا رہا کہ مجھ سے دشمنی کرنے والوں نے میرے پاکستان کو
کیوں نشانہ بنایا؟ میرے عوام کا کیا قصور تھا، ان کو کیوں نشانہ بنایا؟ چلیں کسی لاڈلے کو لانے کے لیے مجھے ہٹانا، جھوٹے مقدمات میں پھنسانا اور سزائیں دلوانا ضروری تھا، لیکن پاکستان کو کس جرم کی سزا دی گئی؟ پاکستان کے عوام کو کس گناہ کی سزا دی گئی؟ ان کا کیا قصور تھا؟ اس پاکستان کو کیوں معاشی تباہی میں دھکیل دیا گیا جو میرے زمانے میں 6.1% کی شرح سے ترقی کر رہا تھا؟ اس پاکستان کو کیوں سزا دی گئی جو فاٹف کے وائٹ لسٹ میں آ چکا تھا؟ اس پاکستان کو کیوں بھکاری بنا دیا گیا جو آئی ایم ایف سے نجات حاصل کر چکا تھا؟ ہم نے آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا، لیکن اس پاکستان کو ایک بار پھر اندھیروں میں دھکیل دیا گیا جس میں 12,000 میگا واٹ بجلی پیدا کر کے لوڈ شیڈنگ کو ختم کر دیا گیا تھا۔ آپ کو یاد ہے کتنا بڑا یہ ایک ذمہ داری تھی جو ہم نے ادا کی آپ کی خاطر، آپ کے بچوں کی خاطر۔ تو آج اس پاکستان میں سرمایہ کاری کیوں رک گئی جہاں ہم سی پیک کی شکل میں 50 ارب ڈالر سے زائد کی سرمایہ کاری چین سے لے کر آئے تھے؟ اس پاکستان کو پھر کیوں دہشت گردی کا گڑھ بنا دیا گیا جہاں سے دہشت گردی کو ہم نے کچل دیا تھا؟ یاد ہونا چاہیے آپ کو۔ پاکستان کی اس کرنسی کی قیمت، یعنی روپے کی قیمت کیوں مٹی میں ملا دی گئی جو خطے میں سب سے مستحکم تھی؟ ہماری کرنسی سب سے مضبوط تھی۔ اس پاکستان کو کیوں تنہا کر دیا گیا جو عالمی برادری کا ایک معزز رکن تھا؟ اور میرے بھائی اور بہنوں، آج میرے دل اور دماغ میں یہ سوال انگارے کی طرح سلگ رہا ہے کہ آپ کا کیا قصور تھا؟ آپ نے ایسا کیا گناہ کیا کہ آپ کو مجھ سے بھی زیادہ شدید، مجھ سے بھی زیادہ سنگین سزائیں دی گئیں؟ کیوں آپ کو تاریخ کی سب سے خوفناک مہنگائی کا لقمہ بنا دیا گیا؟ مجھے پتہ لگنا چاہیے کیوں 3 اور 4% کی مہنگائی کو کیوں 40% تک پہنچا دیا گیا؟ آپ کو جو روٹی 5 روپے کی مل رہی تھی ہمارے زمانے میں، جو 4 روپے کی یا 5 روپے کی مل رہی تھی، وہ کس نے 20 اور 25 روپے تک پہنچا دی؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کو جو چینی 50 روپے کلو مل رہی تھی وہ 250-300 تک کون لے کر گیا؟ ذرا بتائیں مجھے۔ یہی تو میرے سوالات ہیں اور یہی میں روز پوچھتا ہوں۔ مجھے سزا دینی تھی، دے لی، لیکن آپ کا آٹا، آپ کی دالیں، آپ کی سبزی، آپ کی دوائیں کس نے چھین لی؟ نوجوانوں کے روزگار کی راہیں کس نے بند کر دی؟ محنت کشوں، مزدوروں، کسانوں کی زندگیاں کیوں عذاب بنا دی گئیں؟ نواز شریف سے دشمنی تھی نا آپ کو نواز شریف سے دشمنی تھی نا، تو مجھے تو آپ نے جیل میں ڈال دیا، اور بھی ڈال دیتے، لیکن آپ کو یہ سزا کیوں دی گئی؟ یہ میرا سوال ہوتا ہے۔ میرا اپنے بارے میں جو سوال ہوتا ہے اس کے پیچھے یہ ہوتا ہے سوال، اصل سوال یہ ہے کہ آپ کے گھروں کے چولہے کیوں بجھا دیے گئے؟ آپ کے بچوں کی تعلیم کیوں چھین لی گئی؟ اور آپ کو صحت کی سہولتوں سے کیوں محروم کر دیا گیا؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سرخرو کیا، میرے سب مقدمے جھوٹے نکلے،
फ्रॉड मुकदमे निकले, जाली, फेक, और अदालत ने मुझे हर इल्ज़ाम से बरी कर दिया। लेकिन मुझे सच्ची खुशी उस वक्त होगी मेरे भाई और बहनों जब आप भी बरी होंगे। मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, बुज़ुर्गों और जवानों की सज़ाएं ख़त्म होंगी, हमारे बच्चों की सज़ाएं ख़त्म होगी। जब आपको महंगाई के अज़ाब से निजात मिलेगी, जब आपको बिजली और गैस के भारी बिलों से निजात मिलेगी, जब नौजवानों को रोज़गार मिलेगा, जब बीमारों को दुआएं मिलेंगी, दवाएं जो वो आज अफोर्ड नहीं कर सकते, जेब में पैसे नहीं होते दुआ की कीमत अदा करने के लिए, मांगते हैं, कर्ज मांगते हैं सिर्फ इसलिए कि मेरा बेटा सेहतयाब हो जाए, सिर्फ इसलिए कि मेरा शौहर सेहतयाब हो जाए, इसलिए कि मेरे माँ बाप की ज़िंदगी बच जाए। ये हाल हो चुका है। और हमारे ज़माने में दुआएं मुफ्त मिलती थी, मुफ्त इलाज मुफ्त होते थे। जब ख़वातीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होगा, जब आगे बढ़ता, तरक्की करता और अवाम की खिदमत करता हुआ पाकिस्तान आपको वापस मिलेगा, तब मुझे असली खुशी होगी। आप जानते हैं कि नवाज शरीफ ख्वाब नहीं दिखाता, सब्ज़ बाग नहीं दिखाता, जो कहता है अल्लाह पर पुख्ता ईमान की बिना पर कहता है अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह भी उसकी मदद करता है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह जो कहता हूँ अल्लाह के फजलो करम से और आपकी दुआओं से करके दिखाता हूँ। 1990 में अल्लाह ने मेरी मदद की, 2013 में अल्लाह ने मेरा हाथ थामा। मुझे कभी अच्छे हालात नहीं मिले, लेकिन जब भी मुझे इक़्तिदार से फारिग किया गया, मैं अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को कई गुना बेहतर हालत में छोड़ कर गया, और आप गवाह हैं इस बात के। तो मेरे अहले वतन, मुझे अपनी सज़ाओं से निजात के लिए अदालतों से रुजू करना पड़ा, जज साहिबान से अपनी बरियत के फ़ैसले लेने पड़े। आपको किसी अदालत में नहीं जाना, आप खुद अदालत हैं। आपने किसी जज को दरख्वास्त नहीं देनी, आप खुद जज हैं। इंशाअल्लाह मुझे मालूम है कि आप 8 फरवरी को अपनी जजमेंट ज़रूर सुनाएंगे, एक खुशहाल पाकिस्तान की, एक तरक्की याफ्ता पाकिस्तान की, और आप अपनी जजमेंट सुनाएंगे, अपनी बरियत का फ़ैसला आप खुद करेंगे। खुद ही आपने अपनी सज़ाओं का ख़ात्मा करना है, और मुझे यकीन है कि आप अपना मुक़द्दर बदलने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़। नवाज शरीफ साहब खिताब कर रहे थे, उनकी जानिब से गुफ्तगू की गई। उन्होंने कहा कि अवाम 8 फरवरी को जजमेंट खुद सुनाएंगे, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को अंधेरों में क्यों धकेल दिया गया, हम जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान को रोशनियों की तरफ वापस लेकर आएंगे। उन्होंने कहा कि हमारी करेंसी जो खित्ते में सबसे मुस्तहकम थी वो मिट्टी में मिला दी गई, अवाम के लिए दालें, सब्जियां, दवाएं महंगी कर दी गईं, और उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान को IMF से निजात दिलाई थी। सबसे पहले उन्होंने अवाम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि आप सब मुझे मुबारकबाद दे रहे थे, अल्लाह ताला ने मुझे केसेस से सुरखरू किया, तो मैंने सोचा कि मैं आपसे गुफ्तगू करूं और आपका शुक्रिया अदा करूं। ये जीत मेरी नहीं, ये आप सबकी जीत है। और उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को आप अपनी जजमेंट खुद सुनाएंगे, और उन्होंने कहा कि हम मुल्क में जब वापस आएंगे तो हम मुल्क को दोबारा रोशनियों की तरफ लेकर जाएंगे। उन्होंने कहा कि मैं आवाम का मशकूर हूँ जिन्होंने दुआओं में याद रखा। उन्होंने सवाल किया कि पाकिस्तान को अंधेरों में क्यों धकेल दिया गया। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हमारी करेंसी जो खित्ते में सबसे मुस्तहकम थी उसे क्यों मिट्टी में मिला दिया गया।
आगे बढ़ाते हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान का जिक्र करते हैं, जो कहती हैं कि पीटीआई ने हाई कोर्ट को ढाल बनाते हुए इंतखाबी मैदान से राह फरार इख्तियार की है। डीआरओज और आरओज की ट्रेनिंग रोकने की दरख्वास्त ने खौफजदा पीटीआई का पोल खोल दिया है। 8 फरवरी के इंतखाबात मुलतवी करवाकर तहरीक इंसाफ वोटर्स के हक से इनहराफ कर रही है। उन्होंने भी तनकीद का निशाना बनाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। साथ ही साथ नून लीग, आईपीपी और जेयूआई फे में जो सीट एडजस्टमेंट पर डेडलॉक है वो बरकरार है। मुज़ाकरात के 3 अदवार हो चुके हैं लेकिन कोई खातिर ख्वाह पेशरफ नहीं हुई। आईपीपी का कौमी की 15, सूबाई की 40 नशस्तों पर सीट एडजस्टमेंट का मुतालबा। जेयूआई पंजाब में कौमी की 5, सूबाई की 10 नशस्तों पर एडजस्टमेंट चाहती है। नून लीग की नशस्तों पर सर्वे कराने की तजवीज़ पर जेयूआई नाराज़ नज़र आ रही है। सीट एडजस्टमेंट पर किसकी क्या डिमांड है और क्या वो पूरी की जाएगी या नहीं, ये अभी भी एक सवालिया निशान है। मुस्लिम लीग नून की अगर बात करें तो उन्हें इंतखाबात के लिए मजबूत उम्मीदवारों की तलाश है और उम्मीदवारों को टिकटें देने की हतमी तजावीज़ पर गौर किया जा रहा है। मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का इजलास हुआ। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ने सदारत की। गुजरावाला डिवीज़न के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ किए गए। नायब सदर नून लीग मरियम नवाज, इसहाक डार, राना सनाउल्लाह समेत दीगर सीनियर रहनुमा इसमें शरीक थे। आज गुजरात में मुस्लिम लीग काफ के साथ मुमकिन सीट एडजस्टमेंट के तहत लीगी और इत्तेहादी उम्मीदवारों का जो फैसला है वो भी किया जाएगा। तो तगड़े उम्मीदवारों की, मजबूत उम्मीदवारों की मुस्लिम लीग नून को तलाश है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के आपको बताएं कि कुछ रहनुमाओं की मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में आपको बताएं कि सरबराह महमूद खान अचकज़ई भी मौजूद थे। मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज भी इसमें शरीक थी। इस मुलाकात में पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रहनुमा भी शरीक थे। महमूद खान अचकज़ई ने नैब रेफरेंस में बरियत पर नवाज शरीफ को मुबारकबाद दी और दोनों कायदीन ने मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर इस मुलाकात में तबादला ख्याल किया। नवाज शरीफ ने महमूद खान अचकज़ई के लिए खैर सगाली के जज्बात का भी इजहार किया। आगे बढ़ते हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी की बात करते हैं, जो कह रहे हैं कि अवाम अब लाडले और सिलेक्शन को कबूल नहीं करेंगे। पहले एक सिलेक्टर और लाडले को भुगत चुके हैं, अवाम अब दोबारा एक और लाडले को भुगतने के लिए तैयार नहीं है। 8 फरवरी को अवाम का फैसला कबूल करेंगे। उन्होंने क्या कहा, सुनिए। खुदा न खास्ता फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते तो वो हुकूमत या वो पार्लियामेंट अवाम तस्लीम नहीं करेगी। लिहाजा हम कहते हैं कि अवाम को फैसला करना चाहिए और किसी को जो है वो सेलेक्ट करके या लाडलापन के ज़रिए नहीं लाना चाहिए। पहले हमने एक सेलेक्टर को भुगता है, एक लाडले को भुगता है, उसने मुल्क की तबाही की है और आज अगर आप मुल्क का बेड़ा गर्क करना चाहते हैं फिर एक और सिलेक्शन और लाडलेपन लें, लेकिन हम इस मुल्क में तबाही और बर्बादी नहीं देख सकते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी ये कहते हैं कि बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा बनने के बाद सैर सपाटे करते रहे, कोई ऐसी मीटिंग उन्होंने नहीं की जिससे पाकिस्तान के मसाइल ख़त्म होते। बिलावल की कारकर्दगी की कीमत पूरी हुकूमत को अदा करनी पड़ी। अगर आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो शहबाज शरीफ के पास आएँ, हम फीस भी नहीं लेते। बड़ों ने कहा है कि बच्चे गैर सियासी होते हैं, बिलावल के लिए बात सही है। करते रहे, कोई मीनिंगफुल मीटिंग, कोई मीनिंगफुल एग्रीमेंट, कोई मीनिंगफुल डायलॉग, कोई मीनिंगफुल रिलेशन ना पड़ोसियों के साथ कर सके, ना एशियाई ममालिक के साथ कर सके और ना आलमी सतह पे कोई काम कर सके, ट्रेंड नहीं है। तो आप पहले ट्रेनिंग लें और अगर आपको समझ में आता है कि अच्छी ट्रेनिंग के लिए शहबाज शरीफ साहब के पास जाना है तो आप ज़रूर जाएं, हम तो फीस भी नहीं लेंगे। इस तमाम तर सूरत हाल पे बात करने के लिए डायरेक्टर नॉट मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल साहब, इससे पहले हमें लग रहा था कि इंतखाबात जो हैं कोई डिले नहीं होगा और 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं। अभी भी क्या आपको ऐसा लग रहा है कि 8 फरवरी को इंतखाबात होंगे? क्योंकि सियासी जमातों के तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जैसे शहबाज शरीफ साहब ने कहा है, इसके साथ साथ फिरदौस आशिक आवान साहिबा कह रही हैं अगर इंतखाबात पोस्टपोन होते हैं या कुछ डिले आता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी ज़िम्मेदार होगी। तो क्या लग रहा है कि पोस्टपोन होंगे? देखिए, अभी तक तो इलेक्शन कमीशन ने कोई फैसला तो लिया नहीं है। जो इस लाहौर हाई कोर्ट का फैसला था उसके ऊपर जो है आज इलेक्शन कमीशन में जो पीटीआई की इंट्रा पार्टी जो दरख्वास्त की समाअत के दौरान चीफ इलेक्शन कमिश्नर और जो पीटीआई के वकील थे अली जफ़र, उनके दरमियान एक मुकालमा भी हुआ जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको कहा कि आपने हमारे जो आरओज़ है वो मुअत्तल करवा दिए हैं
تو جس پہ انہوں نے کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے. اور آج جو پی ٹی آئی کے نو منتخب چیئرمین ہیں اور جو علی ظفر ہیں ان کی گفتگو سے لگ بھی رہا تھا کہ شاید ان کو جو لاہور میں جو کچھ ہوا ہے اس کا ان کا اندازہ نہیں تھا. اب جو دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے سارا کا سارا ملبہ جو ہے وہ اس وقت تحریک انصاف پہ ڈال دیا ہے کہ اس کی وجہ سے جو آروز کا جو سلیکشن تھی وہ معطل ہو گئی ہے, چونکہ ان کی ٹریننگ ہونی ہے. ٹریننگ کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان نے شیڈول بھی اناؤنس کرنا ہے. تو اس فیصلے کی وجہ سے عدالت کے الیکشن میں ایک تاخیر ہوگی, کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ جو الیکشنز کے اندر جو آر اوز اور ڈی آر اوز ہوتے ہیں وہ عدلیہ سے لیے جاتے ہیں, لیکن چاروں ہائی کورٹس نے اس مرتبہ جو ہے وہ ابھی تک اناؤنسمنٹ نہیں کی تھی, جس کی وجہ سے پھر الیکشن کمیشن نے ایگزیکٹو جو ڈپٹی کمشنر اور جو دیگر جو افسران ہوتے ہیں ان کو آر اوز اور ڈی آر اوز کے جو ہے وہ اختیار دیے تھے. اچھا, اب اس سے یہ چونکہ انتظامیہ کے لوگ ہیں اور اس کے اوپر ان کے اوپر پولیٹیکل پریشر بھی بہت ہوتا ہے. پی ٹی آئی کا موقف تو یہی تھا کہ اگر ان کے ذریعے الیکشن کروائے گئے تو یہ سارے الیکشن پہ سوالیہ نشان ہوگا اور یہ تمام افسران جو ہیں جو پولیٹیکل لوگوں کے انفلوئنس میں جو ہے وہ ایک دھاندلی کروا کے تو جس امیدوار کو جتانا ہوگا اس کے حق میں جو ہے وہ سارا کچھ کریں گے انتظامات. تو اسی وجہ سے اب ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد ابھی لیکن چیف الیکشن کمیشن کی طرف سے صرف آج چند مکالمے ہی ہوئے ہیں, ابھی تک انہوں نے فیصلہ نہیں کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد کچھ دیر پہلے عادل آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ نے بھی سنا ہوگا نواز شریف صاحب نے قوم سے خطاب کیا ہے, انہوں نے شکریہ ادا کیا ہے قوم کا. وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے مبارکبادیں آ رہی تھی تو میں نے سوچا کہ میں ایک خطاب کرتا ہوں اور اس میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اچھا, انہوں نے کہا ہے کہ 8 فروری کو جو عوام ہیں وہ اپنی ججمنٹ خود سنائیں گے, یعنی انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ انتخابات ملتوی ہونے کا کوئی خدشہ انہیں ہے. وہ پر یقین ہے اور پر اعتماد ہیں کہ 8 فروری کو انتخابات ہونے جا رہے ہیں. جی, ابھی تک مسلم لیگ نون جو واحد جماعت ہے جس کا خیال ہے کہ جو اپنی پراپر طریقے سے الیکشن ایکٹیویٹی کو لے کے آگے چل رہی ہے اور وہ باقاعدگی کے ساتھ وہ اپنے امیدواروں کے انٹرویو کر رہی ہے, اور لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ سب سے پہلے مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے امیدواروں کو اناؤنس کرے گی. اس کی جہاں ایک طرف آج اچکزئی صاحب سے نواز شریف کی ملاقات ہوئی, دوسری طرف وہ اپنے امیدواروں کے انٹرویوز کر رہے ہیں. تو آصف زرداری چند دن پہلے ایک انٹرویو میں کہہ سکتے ہیں کہ ممکن ہے کہ الیکشن کچھ دن کے لیے تاخیر کا شکار ہو جائیں. جو جے یو آئی کے سربراہ ہیں وہ سیکیورٹی کی بنیاد پر الیکشن میں تاخیر کی بات کر رہے ہیں. اب یہ سارا جو ڈیپینڈ کرتا ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ایک تو اس نے شیڈول اناؤنس کرنا ہے. ابھی تو وہ حلقہ بندیوں کے اوپر وہ کیسوں کی سماعت کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے آج انہوں نے انٹر پارٹی الیکشن بھی اس کی تاریخ آگے کر دی. ٹھیک ہے, یعنی دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کیا فیصلہ ہوتا ہے. اچھا عادل, دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو مسلم لیگ نون ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے آئی پی پی اور جی یو ایف اے سے مذاکرات کے کچھ 2-3 ادوار بھی ہو چکے ہیں, لیکن ابھی تک کچھ بات بنی نہیں ہے. بات کہاں تک پہنچی ہے؟ دیکھیں, ابھی تو انیشل پہلا مرحلہ ہے, اس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے اور ممکنہ طور پر پنجاب کے اندر جو تحریک استحکام ہے اس کو اتنی ہی سیٹیں, یعنی کہ وہ جو ایک قیاس آرائیاں تھی کہ شاید وہ چیف منسٹر کی سیٹ مانگ رہے, تو اتنی بڑی تعداد میں تو ان کو کچھ نہیں ملنا. تھوڑی تعداد میں جو ہے ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہونی ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون کے اپنی کافی زیادہ جو امیدوار ہیں وہ ان حلقوں میں اسٹرانگ ہے. صرف ان نشستوں کے اوپر جو ہے وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی جہاں پہ مسلم لیگ نون کے امیدوار جو ہیں وہ کمزور ہیں, یا جہاں پہ بہت ضروری ہوا کچھ کسی رہنما کو ایڈجسٹ کرنا, وہاں پہ شاید کسی کو سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں کر لیا جائے. تو یہ ابھی تو سلسلہ چل رہا ہے. جب الیکشن شیڈول اناؤنس ہوگا اور اس کے بعد جب امیدواروں کی اناؤنسمنٹ ہوگی, اس کے بعد یہ اندازہ ہوگا کہ کس حد تک جو ہے یقیناً یہ اندازہ اس وقت ہی ہو سکے گا کہ کس حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے اور جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے اسے کس حد تک پورا کیا جا رہا ہے. اچھا, ایک اور عادل, مجھے آج نہال ہاشمی صاحب کی گفتگو سن کے یاد آ گیا کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں. زرداری صاحب نے کیا کہا بلاول بھٹو کو کہ بھئی انڈر ٹریننگ ہے وہ اور ابھی ان کی ٹریننگ ہونا باقی ہے. نہال ہاشمی صاحب نے تو آج بڑا لتاڑا ہے بلاول بھٹو کو. انہوں نے کہا ہے کہ وزیر خارجہ کے طور پہ بھی انہوں نے کیا کیا ہے, سیر سپاٹے کی ہیں, انہیں ٹریننگ کی ضرورت ہے, آئیں شہباز شریف کے پاس ٹریننگ لیں, ہم پیسے بھی نہیں لیں گے.
جی بالکل. ابھی دیکھیں نا, یہ پہلا ریئیکشن جسے کہتے ہیں نا, باضابطہ طور پہ کسی مسلم لیگ نون کے کسی رہنما کی طرف سے پیپلز پارٹی کو جواب دیا گیا. تو نہال ہاشمی اس سے پہلے بھی ججز کے خلاف ایک انتہائی سخت بیان دے کر خود نااہل ہو چکے ہیں. تو اب وہ بلاول بھٹو کو انہوں نے ایک بیان دیا ہے, جواب دیا ہے اس کے اوپر کہ وہ شہباز شریف سے تربیت لے. تو وہ شہباز شریف کو تو بلاول بھٹو جو ہے وہ ٹارگٹ کر ہی نہیں رہے. ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ نواز شریف ہیں. وہ شہباز شریف کو تو وہ یاد, اگر آپ کو یاد ہوگا تو قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران وہ شہباز شریف کو اپنا جو ہے پرائم منسٹر قرار دے چکے ہیں. تو اب تک کی جتنی کمپین بلاول بھٹو نے بھی کی ہے اس میں ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ شہباز شریف نہیں, نواز شریف ہیں. انہیں جو اس وقت جو اندازہ ہے کہ اگر مسلم لیگ نون اقتدار میں آئی تو جو اگلے چوتھی بار پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں وہ نواز شریف ہو سکتے ہیں. تو اب نہال ہاشمی چونکہ مسلم لیگ نون نے جو ہے سندھ کا رخ کرنا ہے, تو اس لیے اس سے پہلے ان دونوں جماعتوں کے اندر کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ بیان ڈائریکٹر بازی ناٹ کی محمد عادل, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. انتخابات سے پہلے ایسا تو ہوتا ہی ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دوسرے پر تنقید کے نشتر چلائے جا رہے ہیں. ابھی براہ راست آپ کو کراچی لے چلتے ہیں, ایم کیو ایم کے رہنما گفتگو کریں. آپ کے علم میں ہے ہم نے حلقہ بندیوں کے اوپر بھی یہ قطعاً نہیں کہا, یہ ضرور کہا فلاں حلقے میں زیادتی ہے, میرپور خاص ہو یا سکھر ہو, شہری آبادی کو آدھا آدھا تقسیم کر کے دیہی علاقوں سے ملا دیا گیا ہے. کراچی شہر میں کئی حلقوں میں ایسی زیادتیاں کی گئی ہیں, لیکن اس بنیاد کے اوپر ہم نے الیکشن میں مزید تاخیر کا کوئی مطالبہ نہیں کیا, اور اس کو جبر ہی صحیح مانتے ہوئے اس ناقص حلقہ بندی کو ہم نے کہا چلیں الیکشن پروسیس شروع ہو. لیکن اب یہ جو دو عملی ہے تحریک انصاف کی جانب سے جو آئی ہے, اس پر ہمیں بہت تشویش ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہو یا پاکستان کی عدلیہ, وہ سر جوڑ کر بیٹھیں. رائے عامہ کو جانچنے کا پیمانہ انتخابات ہیں, ان انتخابات کے عمل کو شفاف بنانا الیکشن کمیشن کا اور آرگنز آف دا اسٹیٹ کا کام ہے. ایم کیو ایم پاکستان کی جو معاونت درکار ہے تمام کے تمام الیکشن کمیشن کو, عدلیہ کو, ریونیو افسران کو, وہ ہم دینے کے اوپر بالکل پابند ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ سارا عمل شفافیت کے ساتھ ہو تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. جو مقبولیت کا کسی کا بھی کوئی دعویٰ ہے یا ایم کیو ایم کو کوئی سمجھ رہا ہے کہ جناب یہ کوئی کمزور جماعت ہے, اس کو اندازہ ہو جائے انتخابات میں, تو ہم تو انتخابات کے لیے بھرپور تیار ہیں. اب یہ سوچنا عوام کا کام ہے کہ کون ہے کہ جو اس سے بھاگ رہا ہے. تو یہ مختصر سی آپ کے سامنے اپنی پریشانی رکھنا تھا, جو واقعتاً پریشانی کی بات ہے. جو کل سے یہاں پر کام اچانک شروع ہوا ہے مغرب کے سورج کے ڈھلنے کے بعد سے, یہ کوئی بہت اچھی روش نہیں لگ رہی جو کہ یہاں پر ہوا ہے. ایم کیو ایم پاکستان, میں پھر اعادہ کر دوں, انتخابات کے لیے تیار ہے, انتخابی مہم چلا رہی ہے بھرپور طریقے سے. اپنی اس انتخابی مہم کو ایک ایک شہر لے کے جا رہی ہے. کل میرپور خاص میں جلسہ کر رہے ہیں, 22 تاریخ کو حیدرآباد میں جلسہ کر رہے ہیں, 21 جنوری کو کراچی کا سب سے بڑا جلسہ عام, کوئی بھی سیاسی جماعت ہو اس سے بڑا جلسہ عام ہم انشاءاللہ تعالی 21 جنوری کو کرنے جا رہے ہیں. یہ سب انتخابی مہم کی کڑی ہے, وہ انتخابی مہم جس کے نتیجے میں ہم روزانہ کی بنیاد پر الیکشن دفاتر کا افتتاح کر رہے ہیں. وہ انتخابی مہم جس کے لیے ہم نے کراچی سمیت سندھ کے تمام شہری علاقوں میں ہر حلقے کی نیشنل اسمبلی کمیٹی بنا دی ہے. میرے ساتھ رابطہ کمیٹی کے ذمہ داران بیٹھے ہیں, یہ مختلف این اے کمیٹیز کے انچارج ہیں. وہاں ہماری میٹنگز ہو چکی ہیں, ہم گلیوں محلوں میں اتر کر وہاں پر کام کر رہے ہیں. یہ ہماری تیاری, ہماری سنجیدگی بتا رہی ہے کہ ہم کتنے سنجیدہ ہیں ان انتخابات کو لڑنے, ان انتخابات میں حصہ لے کر جیتنے کے لیے. ایسے میں اگر کوئی رات گئے تحریک انصاف چوری چھپے پٹیشن لگائے اور اس پر لاہور ہائی کورٹ سے ان کو ریلیف بھی مل جائے, اور اس کی روشنی میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران کی تربیت کے عمل کو مؤخر کر دے, ملتوی کر دے, یہ بہت ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پریشانی کی بات ہے. اور اگین اگر اس میں لارجر بینچ کا قیام آتا ہے, دیگر فریقین آتے ہیں, تو پھر کیا ہوگا اور کس کے ایجنڈے کے اوپر ہوگا, یہ سب کے لیے بہت سوچنے کا مقام ہے. تو یہ ہماری گزارشات تھی. بہت شکریہ.
دیکھیے یہ تو الیکشن کمیشن کو اور پاکستان کی عدلیہ کو جواب دینا ہے. بطور سیاسی جماعت ایم کیو ایم یہی بتا سکتی ہے. آپ ایم کیو ایم سے پوچھیں کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے, تو ہم تو الیکشن کمیشن کے حکم نامے پر ہی چلیں گے. کیا ایم کیو ایم 8 فروری کے الیکشن کے لیے تیار ہے؟ میں آپ کے سامنے اپنی ساری تیاری رکھ رہا ہوں. آپ کے سامنے روزانہ ہم خبریں بھیج رہے ہوتے ہیں, تصاویر, ویڈیوز, بہت ساری جگہوں پہ آپ احباب زحمت بھی کرتے ہیں, آتے ہیں. ہماری تیاری ہے, ہم بھرپور تیار ہیں. انتہائی حیران کن نظروں سے دیکھ رہا ہوں میں کہ یہ ہوا کیا ہے. اچنبھا ہے, حیرت ہے, تشویش بھی ہے کہ کہیں کوئی کسی کا ہڈن ایجنڈا تو نہیں ہے. یعنی میں عوام میں نعرہ کچھ ماروں, میرے دکھانے کے دانت اور ہوں اور کھانے کے دانت اور ہوں. منظر کراچی میں ایم کیو ایم کے رہنما پریس کانفرنس کر رہے تھے اور ایک بار پھر انہوں نے انتخابات کے حوالے سے ہی بات کی. جس طرح دیگر جماعتیں انتخابات کو لے کر اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں, اسی طرح سے ایم کیو ایم نے بھی کہا کہ اگر انتخابات تاخیر کا شکار ہوتے ہیں تو انہوں نے ایک جماعت کو اس کا قصوروار ٹھہرایا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ایم کیو ایم مکمل طور پہ تیار ہے, اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ایم کیو ایم ویک ہے, کمزور ہے, تو یہ اس کی بھول ہے. انتخابات کے دوران اور انتخابات کے دن یہ بات واضح ہو جائے گی کہ ایم کیو ایم کتنی اسٹرانگ ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات کالعدم قرار دینے کی درخواستوں پر نے کہا ہے کہ ہم نے حلقہ بندیوں سے متعلق کیسز کی سماعت کرنی ہے. پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے. پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق اب کیس کی سماعت 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے, اور کالعدم قرار دینے کی جو درخواستیں تھی پی ٹی آئی انٹرا پارٹی انتخابات, اس پر یہ سماعت ہوئی ہے. 18 دسمبر تک یہ سماعت ملتوی ہو گئی ہے. دوسری جانب چیئرمین پی ٹی آئی گوہر علی خان یہ کہتے ہیں کہ اگر بیوروکریسی کو لگایا گیا تو شفاف الیکشن نہیں ہوں گے. ہمارا ارادہ بالکل نہیں ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہوں, ہمیشہ سے ہمارا موقف رہا ہے کہ شفاف الیکشن ہوں. انہوں نے کیا گفتگو کی ہے, پہلے وہ سنیے. ہمارا ایک موقع ہے کہ الیکشن کمیشن جب الیکشن کروائیں تو فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ کروائے, یہ آئینی ذمہ داری ہے. اگر اس کے لیے آر او اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر کو آپ جوڈیشل آفیسر کے بجائے, سیشن ججز اور سول ججز کے بجائے اگر آپ ڈی سی اور اسسٹنٹ کمشنروں کو لگائیں, وہ ایگزیکٹو کے آفیسرز ہوتے ہیں, وہ کبھی آپ کو فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن نہیں کراتے. یہ ایٹریبیوٹیبل ہے ٹو دی الیکشن کمیشن. پی ٹی آئی کے وکیل علی ظفر یہ کہتے ہیں کہ الیکشن میں حصہ لینے کوئی نہیں آیا. الیکشن کمیشن میں 14 پیٹیشنرز نے آج اپنی بحث مکمل کی ہے, اور انٹرا پارٹی الیکشن میں ووٹ وہ ڈال سکتا ہے جو پارٹی کا ممبر ہو. ایک ہی کینڈیڈیٹ تھا چیئرمین کے لیے, تو ہم نے اس کے مطابق ان اپوزڈ الیکشن کرا دیے. میری نظر میں یہ الیکشن بالکل آئین کے جو 2019 کا آئین ہے پی ٹی آئی کا, اس کے مطابق ہوئے. یہ جو 14 پٹیشنز آئی ہیں, اور انہوں میں سے کسی نے بھی آ کے یہ نہیں کہا کہ ہم الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں. سب کی اپلیکیشنز پڑھ لیں, وہ سمپلی جنرل باتیں کرتے ہیں. وہ کوئی بھی پینل کے ذریعے نہیں آیا, کوئی بھی یہ نہیں کہنے آیا کہ میں چیئرمین. دی نیوز روم میں ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم. سپریم جوڈیشل کونسل نے جسٹس مظاہر نقوی سے 1 جنوری تک جواب طلب کر لیا ہے. گواہان کی فہرست بھی پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے, جبکہ خواجہ حارث نے اعتراض کیا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل پروسیکیوٹر نہیں ہو سکتی. گواہ کونسل نے نہیں, اٹارنی جنرل نے بطور پروسیکیوٹر بلانے ہیں. شکایات کنندگان کا سپریم جوڈیشل کونسل رولز میں کوئی تصور ہی نہیں ہے. اس حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں. شبیہ نقوی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شبیہ, یہ کارروائی اب ملتوی ہو گئی ہے 1 جنوری تک. کونسل کا ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے کہ وہ کارروائی کے جو کہ ان کیمرہ ہوتی تھی وہ آج اوپن سماعت ہوئی, اور یہ سماعت جو ہے وہ جسٹس مظاہر نقوی کے بارہا درخواستوں پر یہ متفقہ فیصلہ جوڈیشل کا سامنے آیا. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں پر جو ہے جو قاضی فائز عیسیٰ ہے چیف جسٹس, انہوں نے جو ہے خواجہ حارث, ان کو جب روسٹم پہ آئے تو انہیں کہا کہ وہ کیا شوکاز نوٹس کا جواب دے رہے ہیں, جس پر جو
ख्वाजा हारिस से उन्होंने कहा कि मैंने 12 दरखास्तें की हैं कि मुझे, और खत लिखे हैं कि मुझे जो है दस्तावेजात दी जाए, क्यों मुहैया नहीं की। इस पर जो चीफ जस्टिस है उन्होंने कहा कि आपका खत मुझ तक बाद में पहुंचता है और सोशल मीडिया पर पहले आ जाता है। अब हम जो है मोहतात हो गए हैं कि आपको तमाम दस्तावेजात दी जाए ताकि वो दोबारा हो सकता है। ठीक है, अब ये कार्रवाई 11 जनवरी तक मुलतवी हो गई है और 1 जनवरी तक तमाम तर जो मुतल्लिका पेपर्स हैं उन्हें जमा कराने की हिदायत कर दी गई है। शबिया नकवी अपडेट कर रही थी, शुक्रिया आपका शबिया। अभी हमें ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम और बात करेंगे आम इंतखाबात की जो 8 फरवरी 2024 को होने जा रही हैं। गो के इसको लेके बड़ी रूमर्स थी कि इंतखाबात डिले होंगे, लेकिन तमाम सियासी जमातें बशमूल इलेक्शन कमीशन इसकी तैयारियों में हमें मुतहर्रिक दिखाई दे रही थी। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के आज के फैसले के बाद अब कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो दीगर सियासी जमातों ने सामने रखे हैं और साथ ही साथ ये कहा है कि अगर इंतखाबात मुलतवी होते हैं, पोस्टपोन होते हैं, तो इसका सारा इल्ज़ाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िम्मे होगा। इलेक्शन कमीशन की अगर हम बात करें तो इस फैसले के बाद आरओज़ और डीआरओज़ की ट्रेनिंग रोकने का भी उन्होंने फैसला कर लिया है। जिस तरह से बताया मैंने आपको, शहबाज शरीफ गुफ्तगू कर रहे थे, फिरदौस आशिकावान बात कर रही थी कि अगर कोई भी ताख़ीर हुई तो इसकी ज़िम्मेदार PTI है। इस तमाम सूरत हाल पर बात होगी। PTI के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत जो कि लाहौर से गिरफ्तार हो गए हैं, इस हवाले से भी आपको बताएंगे, तफसीलात जानेंगे और जो अदालत में मुख्तलिफ केसेस चल रहे हैं हम उनका भी जायज़ा लेंगे। साथ ही साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो माजूल जज हैं शौकत सिद्दीकी, उनकी बरतरफी के खिलाफ समाअत का अहवाल भी आज के न्यूज़ रूम में हम जानेंगे। खेल के मैदान का रुख करेंगे, साथ ही साथ गज़ा की सूरत हाल भी जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नवाज शरीफ साहब की, जिन्होंने आज गुफ्तगू की है और इक़्तिदार से बेदखली के किरदारों पर वो एक बार फिर हमें बरहम नजर आए हैं। वो कहते हैं कि किसी लाडले को लाने के लिए पाकिस्तान को सज़ा क्यों दी गई? अल्लाह ताला ने मुझे सुरखरू किया, मेरे सारे मुकदमे झूठे निकले। उनकी गुफ्तगू ज़रा सुनिए। मैं मुसलसल 6 साल सोचता रहा कि मुझसे दुश्मनी करने वालों ने मेरे पाकिस्तान को क्यों निशाना बनाया, मेरे अवाम का क्या कसूर था, उनको क्यों निशाना बनाया। चलें, किसी लाडले को लाने के लिए मुझे हटाना, झूठे मुकदमात में फंसाना और सजाएं दिलवाना ज़रूरी था, लेकिन पाकिस्तान को किस जुर्म की सज़ा दी गई? मैं अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूँ जिसने मुझे आखिरकार झूठे और बेबुनियाद मुकदमात में सुरखरू किया। आपने ऐसा क्या गुनाह किया कि आपको मुझसे भी ज्यादा शदीद, मुझसे भी ज्यादा संगीन सजाएं दी गई? क्यों आपको तारीख की सबसे खौफनाक महंगाई का लुकमा बना दिया गया? 3 और 4% की महंगाई को क्यों 40% तक पहुंचा दिया गया? आपको जो रोटी 5 रुपए की मिल रही थी हमारे जमाने में, वो किसने 20 और 25 रुपए तक पहुंचा दी? मुझे सजा देनी थी, दे ली, लेकिन आपका आटा, आपकी दालें, आपकी सब्जी, आपकी दवाएं किसने छीन ली? आपको नवाज शरीफ से दुश्मनी थी ना, तो मुझे तो आपने जेल में डाल दिया और भी डाल देते, लेकिन आपको ये सजा क्यों दी गई? नवाज शरीफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। दूसरी जानिब आम इंतखाबात में आरओज़ और डीआरओज़ की तैनाती अब एक मसला बन गई है, क्योंकि इंतखाबात ब्यूरोक्रेसी से कराने के लिए इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुअत्तल हो गया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नशवी ने महफूज फैसला सुनाया है और अदालत ने इंतखाबात एग्जीक्यूटिव से कराने के खिलाफ दरख्वास्तों पर लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश करती है। फाइल चीफ जस्टिस को भेज दी गई है। उधर ज़रा ये भी बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने आरओज़ और डीआरओज़ की जो ट्रेनिंग है उसका सिलसिला रोक दिया है। अदालती हुक्म के बाद ट्रेनिंग रोकने का ये फैसला किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने मसरूफियात के बाइस दौरा खैबर पख्तूनख्वा भी मुलतवी कर दिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 4 मेंबरान ने आज दौरा करना था, लेकिन अब ये दौरा भी मुलतवी कर दिया गया है। शहबाज शरीफ साहब PTI पर इलेक्शन मुलतवी कराने की साजिश का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि इंतखाबात में कोई भी ताख़ीर हुई तो इसके ज़िम्मेदार PTI होगी। इलेक्शन के खिलाफ दरख्वास्तें इलेक्शन से फ़रार की ही मनसूबाबंदी है। उन्होंने कहा है कि 2018 में भी ब्यूरोक्रेसी ने ही DROs की जिम्मेदारी निभाई थी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक अहमद खान ये कह रहे हैं कि क्या ये लोग RTS टाइप का कोई बंदोबस्त चाहते हैं? इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए आरओज़ तैनाती का मुकम्मल हक है। PTI आईनी बहरान पैदा करके मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम लाना चाहती है।
इलेक्शन कर सकता है एग्जीक्यूटिव से लिए गए अफसरान को। मुल्क का कानून ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तरफ जाता है तो ये इलेक्शन कमीशन अपनी स्वाबदीद रखता है कि वो किन को इलेक्शन में आरओज का ये फरीजा सौंपता है। अगर तहरीक इंसाफ आरओज के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कराने जाती है और ये जानते हुए मुअत्तल कराने जाती है कि जुडिशरी ऑलरेडी इस पर अपनी पोजीशन क्लियर कर चुकी है, अगर जजेस आरओ नहीं आते तो इलेक्शन का इनेकाद ही ना कराएं। और फिर जब एक 8 तारीख की ये जो डेट दी गई, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर दी गई, उनके अपने काउंसिल अली जफर कोर्ट में मौजूद थे। सिर्फ नून लीग ही तनकीद नहीं कर रही बल्कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की जो मरकज़ी सेक्रेटरी तलात हैं डॉक्टर फिरदौस आशिकावान, वो भी ये कह रही हैं कि पीटीआई ने हाई कोर्ट को ढाल बनाते हुए इंतखाबी मैदान से राह फरार इख्तियार की है। डीआरओज़ और आरओज़ की ट्रेनिंग रोकने की दरख्वास्त ने खौफजदा पीटीआई का पोल खोल दिया है। 8 फरवरी के इंतखाबात मुलतवी करवाकर तहरीक इंसाफ वोटर्स के हक से इनहराफ कर रही है। उनकी जानिब से पीटीआई पर तनकीद की गई है और वो कह रहे हैं कि पीटीआई खौफजदा है, इसी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। नून लीग आईपीपी और जेयूआई फेम में सीट एडजस्टमेंट पर डेडलॉक बरकरार है। मुज़ाकरात के 3 अदवार में खातिर ख्वाह पेशरफ नहीं हो सकी। आईपीपी का कौमी की 15, सूबाई की 40 नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट का मुतालबा है, जबकि जेयूआई पंजाब में कौमी की 5 और सूबाई की 10 नशिस्तों पर एडजस्टमेंट चाहती है। नून लीग की नशिस्तों पर सर्वे कराने की तजवीज़ पर जेयूआई कुछ नाराज़ नज़र आ रही है, लेकिन अभी तक जो सीट एडजस्टमेंट के हवाले से मुकम्मल तौर पर बात नहीं हो पाई है। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में क्या एडजस्टमेंट होती है और जो डिमांड की जा रही है क्या उसे पूरा किया जाता है या नहीं। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अशरगज़ई की एक मुलाकात हुई है और मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज भी इसमें शरीक थी। मुलाकात में पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के रहनुमा भी शरीक थे। महमूद खान अशरगज़ई ने नैब रेफरेंस में बरीयत पर नवाज शरीफ को मुबारकबाद भी दी है। दोनों कायदीन ने मुल्क के मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और नवाज शरीफ ने महमूद खान अशरगज़ई के लिए खैर सगाली के जज्बात का भी इजहार किया है। मेल मुलाकातों का सिलसिला जारी है और एक दूसरे पर तंज़ो तनकीद भी की जा रही है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी ये कहते हैं कि अवाम अब लाडले और सिलेक्शन को कबूल नहीं करेंगे। पहले एक सिलेक्टर और लाडले को भुगत चुके हैं, अवाम अब दोबारा एक लाडले को भुगतने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। 8 फरवरी को अवाम का फैसला ही कबूल किया जाएगा। अगर खुदा में इलेक्शन नहीं होते तो वो हुकूमत या वो पार्लियामेंट अवाम तस्लीम नहीं करेगी। लिहाजा हम कहते हैं कि अवाम को फैसला करना चाहिए और किसी को जो है वो सेलेक्ट करके या लाडलापन के ज़रिए नहीं लाना चाहिए। पहले हमने एक सेलेक्टर को भुगता है, एक लाडले को भुगता है, उसने मुल्क की तबाही की है और आज अगर आप मुल्क का बेड़ा गर्क करना चाहते हैं फिर एक और सिलेक्शन और लाडलेपन लें, लेकिन हम इस मुल्क में तबाही और बर्बादी नहीं देख सकते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी, उन्होंने बिलावल भुट्टो पर तनकीद की है, शदीद तनकीद किया है। वो कहते हैं कि वज़ीर ख़ारजा बनने के बाद उन्होंने सिर्फ सैर सपाटे किए हैं, कोई ऐसी मीटिंग नहीं की, कोई ऐसी मुलाकात नहीं की जिससे पाकिस्तान के मसाइल ख़त्म हों। बिलावल की कारकर्दगी की कीमत पूरी हुकूमत को अदा करनी पड़ी। अगर आपको ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो शहबाज शरीफ के पास आ जाएं, हम फ़ीस भी नहीं लेते। बड़ों ने कहा है कि बच्चे गैर सियासी होते हैं। बिलावल के लिए ये बात बिल्कुल सही है। सैर सपाटे ज़्यादा, कोई मीनिंगफुल मीटिंग, कोई मीनिंगफुल एग्रीमेंट, कोई मीनिंगफुल डायलॉग, कोई मीनिंगफुल रिलेशन ना पड़ोसियों के साथ कर सके, ना एशियाई ममालिक के साथ कर सके और ना आलमी सतह पे कोई काम कर सके, ट्रेंड नहीं है। तो आप पहले ट्रेनिंग लें और अगर आपको समझ में आता है कि अच्छी ट्रेनिंग के लिए शहबाज शरीफ साहब के पास जाना है तो आप ज़रूर जाएं, हम तो फीस भी नहीं लेंगे। आगे बढ़ते हैं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की बात करते हैं। जस्टिस मज़ाहिर नकवी से 1 जनवरी तक जवाब मांग दिया गया है। गवाहान की फहरिस्त भी पेश करने की हिदायत कर दी गई है। ख्वाजा हारिस ने एतराज़ किया है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल प्रोसिक्यूटर नहीं हो सकती। गवाह कौंसिल ने नहीं, अटॉर्नी जनरल ने बतौर प्रोसिक्यूटर बुलाने हैं। शिकायत कुनिंदगान का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रूल्स में कोई तसव्वुर नहीं है। काउंसिल ने शिकायत कुनिंदगान के गवाहान की फहरिस्त अटॉर्नी जनरल को दे दी है। इलेक्शन कमीशन की बात करते हैं, जहां पे पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार देने की दरख्वास्तों पर समाअत हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा है कि हमने हल्का बंदियों से मुतल्लिक केसेस की समाअत करनी है। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक केस की
जो समाअत है 18 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है। तो अब 18 दिसंबर तक इस केस की समाअत मुलतवी कर दी गई है। चेयरमैन पीटीआई गौहर अली खान ये कहते हैं कि अगर ब्यूरोक्रेसी को लगाया गया तो शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे। हमारा इरादा बिल्कुल ऐसा नहीं है कि इलेक्शन ताख़ीर का शिकार हों। हमेशा से ये मौक़िफ़ रहा है कि शफाफ इंतखाबात हों। उनकी गुफ्तगू सुनिए। हमारा एक मौके, इलेक्शन कमीशन जब इलेक्शन करवाएं तो फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट करवाए, ये आईनी जिम्मेदारी है। अगर उसके लिए आरओ और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर को आप जुडिशल ऑफिसर के बजाय, सेशन जजेस और सिविल जजेस के बजाय अगर आप डीसी और असिस्टेंट कमिश्नरों को लगाएं, वो एग्जीक्यूटिव के ऑफिसर्स होते हैं, वो कभी आपको फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं कराते। ये एट्रीब्यूटेबल टू द इलेक्शन कमीशन। पीटीआई के वकील अली जफ़र ये कहते हैं कि इलेक्शन में हिस्सा लेने कोई नहीं आया। इलेक्शन कमीशन में 14 पिटिशनर्स ने आज अपनी बहस मुकम्मल की है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में वोट वो डाल सकता है जो कि पार्टी का मेंबर हो। डेट था चेयरमैन के लिए, तो हमने उसके मुताबिक अनअपोज्ड इलेक्शन करा दिए। मेरी नज़र में ये इलेक्शन बिल्कुल आइन के जो 2019 का आइन है पीटीआई का, उसके मुताबिक हुए। ये जो 14 पिटिशंस आई हैं और इनों में से किसी ने भी आके ये नहीं कहा कि हम इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं। सबकी एप्लीकेशंस पढ़ लें, वो सिंपली जनरल बातें करते हैं। वो कोई भी पैनल के ज़रिए नहीं आया, कोई भी ये नहीं कहने आया कि मैं चेयरमैन या पैनल के ज़रिए इलेक्शन लड़ना चाहता था, मुझे इलेक्शन नहीं लड़ने दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार कर लिया गया। लाहौर पुलिस ने शेर अफजल मरवत को हाई कोर्ट के बाहर से गिरफ्तार किया। पुलिस ज़राए ये बता रहे हैं कि शेर अफजल मरवत को 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है। शेर अफजल मरवत को GPO चौक से पकड़ा गया, नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। पीटीआई नायब सदर शेर अफजल मरवत, जिनको गिरफ्तार कर दिया गया है, 3 MPO के तहत उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। अभी हम साइफर केस की बात करते हैं, जिसकी कार्रवाई इन कैमरा करने की दरख्वास्त मंजूर कर दी गई है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने महफूज फैसला सुनाया है। रिमार्क्स दिए कि साइफर केस की आइंदा समाअत इन कैमरा होगी। फैमिली मेंबरान को दौरान समाअत कमरा अदालत में रसाई दी जाएगी। समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। दरख्वास्त प्रोसिक्यूशन ने सेक्शन 14A के तहत दायर की थी। इन कैमरा करने की दरख्वास्त साइफर केस की कार्रवाई की मंजूर कर दी गई है। दूसरी जानिब साइफर केस ट्रायल अडयाला जेल में ही जारी रहेगा। साबिक चेयरमैन पीटीआई की साइफर ट्रायल फौरी रोकने की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया गया है। हाई कोर्ट का हुक्म इम्तना, जिसकी दरख्वास्त पर 20 दिसंबर के लिए नोटिस जारी किया गया। तोशाखाना केस में नाअहली के खिलाफ दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। लाहौर हाई कोर्ट का 5 रुकनी लार्जर बेंच कल इस पर समाअत करेगा। तोशाखाना केस से मुतालिक जो दरख्वास्तें हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं और कल इस पर समाअत होगी। बानी चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत में गैर शरई निकाह केस की बात कर लें तो साबिक चेयरमैन पीटीआई की तरफ से सलमान अकरम राजा ने वकालतनामा जमा करवा दिया है। वकील दरख्वास्त गुजार बोले, दलाइल दिए, हमारे पास इस केस में 4 गवाह हैं, एक ही दिन में रिकॉर्ड करवा सकते हैं। गवाह पेश करने से मुताल्लिक हमें तारीख दे दें। जज कुदरतुल्लाह बोले, चलें इस हवाले से देख लेते हैं। गैर शरई निकाह केस जिससे मुताल्लिक गवाह पेश करने से मुतालिक कहा गया कि हमें तारीखें देते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का रुख करते हैं, जहाँ पे माजूल जज शौकत सिद्दीकी की बरतरफी के खिलाफ बराह रास्त समाअत। सुप्रीम कोर्ट की जनरल फैज समेत दीगर अफराद को फरीक बनाने के लिए कल तक की मोहलत। हुक्मनामे में लिखा कि कुछ शख्सियात पर इल्ज़ामात लगाए गए हैं जो फरीक नहीं हैं। जिन पर इल्ज़ामात हैं उनको फरीक बनाना ज़रूरी है। जो फरीक नहीं वो अपना मौक़िफ़ अदालत के सामने कैसे रखेगा। वकील हामिद खान ने दरख्वास्त दायर करने की यकीन दहानी करा दी। कहा, जनरल फैज़ ब्रिगेडियर के साथ मौक्कल के घर गए थे और शख्सियात इदारे की नुमाइंदगी कर रही थी, इसलिए फरीक नहीं बनाया गया। हुकूमत का दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर एतराज़ है। माजूल जज शौकत सिद्दीकी केस में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कुछ रिमार्क्स भी दिए। उन्होंने कहा कि इदारे बुरे नहीं होते, लोग बुरे होते हैं। आजकल इदारों को बदनाम करने का फैशन बन गया है। मुल्क जमहूरियत की तरफ गामजन है। सुप्रीम कोर्ट में भी जमहूरियत ही आ रही है। चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया है कि इदारे बुरे नहीं होते बल्कि लोग बुरे होते हैं। लेकिन आजकल ये फैशन बन गया है कि इदारों के बारे में बात की जाती है और इदारों को बुरा भला कहा जाता है।
ایک اور کیس کی بات کرتے ہیں، سارا انعام قتل کیس، جس میں اہم پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ عدالت نے مجرم شاہ نواز میر کو سزائے موت کا حکم سنا دیا ہے اور سیشن کورٹ اسلام آباد نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ مجرم کو 10 لاکھ روپے جرمانہ ادا کرنے کا بھی حکم دیا گیا۔ عدالت نے شریک ملزمہ سمینہ شاہ کو بری کر دیا ہے۔ 9 دسمبر کو سارا انعام قتل کیس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا، جو کہ سنا دیا گیا ہے، اور آپ کو بتائیں کہ سمینہ شاہ کو بری کر دیا گیا ہے، جو کہ شریک ملزمہ تھی۔ سارا انعام کی اگر ہم بات کریں تو ان کے والد انعام الرحیم یہ کہتے ہیں کہ شاہ نواز نے ان کی بیٹی کو بے دردی سے قتل کیا۔ قتل میں مجرم شاہ نواز کی والدہ بھی ملوث تھیں۔ شاہ نواز نے میری بیٹی سے بہت زیادہ پیسے بھی لیے۔ انہوں نے کیا کہا، ذرا سنیے۔ اس کے مجرم کے حساب سے تو مطمئن ہے، مگر اس کی ماں کا تھوڑا بہت تو ہاتھ بنتا ہے، اس کو کچھ نہ کچھ تو سزا ملنی چاہیے۔ کم از کم وہ تو اب انشاءاللہ جیل جائے گا اور انشاءاللہ پھانسی چڑھے گا، اس کے بغیر نہیں ہونا چاہیے۔ دی نیوز روم میں آگے بڑھتے ہیں اور عوام کو ایک خوشخبری دیتے ہیں جو کہ متوقع ہے، کیونکہ پیٹرول سستا ہونے کا امکان بتایا جا رہا ہے۔ عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات 12 روپے فی لیٹر سستی ہونے کا امکان ہے۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ کی بات کرتے ہیں، جہاں پہ کاروبار کا اختتام ہوا۔ مارکیٹ میں مندی کے بعد ریکوری ہو رہی ہے۔ کاروبار کے اختتام پر مارکیٹ میں 170 پوائنٹس کا اضافہ ہوا۔ KSE 100 انڈیکس 65,450 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مارکیٹ میں 23 ارب روپے مالیت کے 96 کروڑ حصص کا کاروبار ہوا اور انٹر بینک میں ڈالر 10 پیسے سستا ہوا، 283.51 روپے پر بند ہوا ہے۔ کاروبار کے اختتام پر مارکیٹ میں 170 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔ اسی میں بات کر لیتے ہیں، نجیب نائش ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نجیب، 170 پوائنٹس کا مارکیٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ کل بھی آپ سے جب گفتگو کی تھی اور مارکیٹ جب ڈاؤن آ رہی تھی تو آپ نے کہا تھا کہ یہ ایک معمول کی بات ہے، کیونکہ جب پرائسز انکریز ہوتی ہیں اور مارکیٹ اوپر جا رہی ہوتی ہے تو پھر زیادہ تر جن کے پاس شیئرز ہوتے ہیں وہ ان کو بیچ رہے ہوتے ہیں۔ تو آج 170 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے، یہ بھی معمول کی بات ہے اور ہم یہ دیکھیں کہ اضافے کا سلسلہ برقرار رہے گا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ فی الوقت جو اسٹاک مارکیٹ کو تمام ہی سگنلز موصول ہیں، اس میں یہی ہے کہ اضافہ برقرار رہے گا اور کچھ دنوں تک مارکیٹ جو ہے 66 اور 67 پوائنٹ کے درمیان ٹریڈ کرے گی، لیکن اس کے بعد پھر یہ اضافہ مارکیٹ بڑھنا شروع ہو جائے گی۔ خاص طور جو IMF کے ساتھ مذاکرات ہیں وہ بنیادی سبب ہیں۔ گزشتہ جو 2.5 ماہ سے مارکیٹ مسلسل تیزی میں ہے، کیونکہ جب سے یہ پاکستان کے حوالے سے یہ خبر تھی کہ ملک ڈیفالٹ کرے گا، جب سے پاکستان نے وہاں سے ریکور کرنا شروع کیا ہے، مسلسل بہتر خبریں ہیں۔ کچھ خبروں کے باعث کہیں کہیں مارکیٹ میں ڈپس آتے ہیں، خاص طور گیس کی پرائسز بڑھنے کے بعد مختلف جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے شیئر میں معمولی کمی ہوئی، لیکن اسی طرح ہی مارکیٹ جو ہے کچھ کمی کے بعد آگے بڑھتی رہے گی۔ فی الوقت جو تمام صورتحال نظر آ رہی ہے اسٹاک مارکیٹ ان تمام سبب کے باعث بڑھ رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ نجیب نائچ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ مارکیٹ میں مندی کے بعد ریکوری ہوئی ہے اور 170 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے مارکیٹ کے اختتام میں۔ اسٹاک مارکیٹ کی صورتحال آپ کو بتا رہے تھے۔ اسٹاک مارکیٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر روز ہم اس میں اضافہ دیکھ رہے ہیں۔ کل جب اختتام ہوا تھا دن کا تو کچھ مندی دیکھنے کو ملی تھی، لیکن آج 170 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے اسٹاک مارکیٹ میں۔ اور جیسے ہی ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ جب مارکیٹ میں تیزی کا رجحان ہوتا ہے تو شیئرز کو فروخت بھی کیا جاتا ہے تو اس سے کچھ تنزلی ہوتی ہے، لیکن یہ ایک معمول کی کارروائی ہے۔ نجیب کل بھی ہمیں بتا رہے تھے اور آج بھی اسی پوری صورتحال کو ہمیں سمجھا رہے تھے۔ ابھی بانی چیئرمین PTI کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور ہو چکا ہے۔ بانی چیئرمین PTI کی جانب سے شہباز کھوسہ ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے اور نیب ٹیم کی جانب سے بانی چیئرمین PTI کے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی۔ بانی چیئرمین PTI کو 16 دسمبر کو دوبارہ عدالت پیش کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ 7 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی نیب ٹیم کی جانب سے بانی چیئرمین کے حوالے سے، اور 2 روزہ
जिस्मानी रिमांड मंजूर हो चुका है। बानी चेयरमैन पीटीआई की जानिब से शहबाज खोसा एडवोकेट अदालत में पेश हुए और नैब टीम की जानिब से बानी चेयरमैन पीटीआई के 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदाबी की गई थी, जबकि बानी चेयरमैन पीटीआई को 16 दिसंबर को दोबारा अदालत पेश किया जाएगा। पाकिस्तान सुपर लीग की बात करते हैं, जहां पे सितारों की कहकशां सजाई गई। PSL 9 के तमाम खिलाड़ियों की ड्राफ्टिंग मुकम्मल हो गई है। फ्रेंचाइजर ने 6 कैटेगरीज में खिलाड़ी चुनकर स्क्वाड तरतीब दे दिया है। मुल्तान सुल्तान्स ने डेविड वेले और डेविड मिलान का इंतखाब किया है। कराची किंग्स ने केरन पोलार्ड और मोहम्मद नवाज को चुना है। मोहम्मद आमिर और रदरफोर्ड कोयटा ग्लैडिएटर्स का हिस्सा बन गए हैं। पेशावर ज़ल्मी ने नवीनुल हक और आसिफ अली का इंतखाब किया है। लाहौर कलंदर्स ने फ़खर जमान को एक बार फिर चुन लिया है। नसीम शाह समेत तीनों भाई इस्लामाबाद यूनाइटेड का हिस्सा बन गए हैं। पाकिस्तान सुपर लीग ने सितारों की कहकशां सजा ली है और अब ये सितारे मैदान में उतरेंगे तो यकीनन क्रिकेट शायकीन इसको इंजॉय करेंगे। जबकि PCB के मीडिया डायरेक्टर समी बर्नी ही रहेंगे। मैनेजमेंट कमेटी का बरतरफी का जो फैसला था वो मुअत्तल कर दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट ने PCB को नोटिस जारी कर दिया है। जवाब तलब किया गया है कि इसकी मज़ीद समाअत जनवरी के आखिरी हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है। मीडिया डायरेक्टर अपनी जगह बरकरार रहेंगे PCB के, और अब पहले ये खबर आ रही थी कि शायद उन्हें मुअत्तल किया जाएगा, लेकिन अब ये कंफर्म हो गया है कि मीडिया डायरेक्टर PCB के अपनी जगह बरकरार रहेंगे। समी बर्नी ही रहेंगे मीडिया डायरेक्टर। आगे बढ़ते हैं, सिपा सालार की बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा अमरीका। सिपा सालार की अमरीकी वज़ीर दिफा से पेंटागन में मुलाकात हुई है। तर्जुमान पेंटागन के मुताबिक लाइड ऑस्टन ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पेंटागन में मेज़बानी की और दोनों रहनुमाओं के दरमियान इलाकाई सलामती से मुतल्लिक तबादला ख्याल किया गया। दो तरफ़ा दिफाई ताउन के मुमकिन शोबों पर भी बातचीत की गई। उधर अमरीकी महकमा ख़ारजा मैथ्यू मिलर ये कहते हैं कि ख़ित्ते में सिक्योरिटी के लिए पाकिस्तान के साथ काम करने के लिए हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जिन्होंने अमेरिका का दौरा किया है और मैथ्यू मिलर के साथ उनकी मुलाकात भी हुई है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा है कि DI खान हमले पर अफ़गानिस्तान TTP के ख़िलाफ़ कार्रवाई करके मुलविस किरदारों को पाकिस्तान के हवाले करे। पाकिस्तान ने DI खान हमले के सबूत अफ़गान हुक्काम के हवाले कर दिए हैं। उनकी गुफ्तगू सुनिए। The statement by the Afghan interim government that it will investigate the terrorist attack of 12th December. Afghanistan must take strong action against perpetrators of this heinous attack and hand them over to Pakistan along with the TTP leadership in Afghanistan. We also expect Afghanistan to take concrete and verifiable steps to prevent the use of Afghan soil by terrorist entities. जलाल महमूद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जलाल साहब, हम देख रहे हैं कि जंग बंदी की तो कोई सूरत नज़र नहीं आ रही है। इसराइल ये कह रहा है कि अगर हमें बैरूनी इमदाद नहीं भी मिलेगी तो जंग जारी रहेगी, जबकि अमेरिका ने अब इसकी तमाम तर जिम्मेदारी हमास पे डाल दी है। रहीम, बहुत शुक्रिया मोहतरमा। अमेरिका और इसराइल का मौक़िफ़ तो शुरू से ही है कि हर जिम्मेदारी हमास भी डाल दी है और हमास भी डालते हैं। जैसा हमास ने कब्जा किया है, हमास एक ग्रुप है जो अपने मुल्क की आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहा है, जो हर मुल्क ने अपनी आज़ादी के लिए किए हैं। और मेरे ख्याल में अमेरिका को शर्म आना चाहिए, इसराइल को भी शर्म आनी चाहिए, जो सिविलियन और मासूम निहत्थे लोगों के साथ जंग कर रहे हैं, इन पर बमबारी कर रहे हैं। इसराइली फोर्सेस हमास का खात्मा नहीं करना चाहता सिर्फ, बल्कि वो गजा के अवाम की खात्मा करना चाह रहा। इस वक्त पूरा गजा को इन्होंने रफ़ह इलाका के अंदर महसूर किया हुआ है। पूरा गजा को के अंदर एक क़यामत की मनाज़र इन्होंने बनाया है। ऊपर से बारिश जो हो रही है इस वक्त, इन गरीबों को, इन मस्कीनों की परेशानियों में इजाफा लाया गया है। देखिए, मैं आपको और आपके नाज़रीन को एक बात बता दूं, अमेरिका का जो भी बयानात आ रही है सुबह शाम, उसको आप अपनी जगह पे रखे। अमेरिका का सपोर्ट है इसराइल के साथ और रहेगा। बाकी रहा सवाल जो आपने शुरू में जिक्र किया है कि
حماس کے خاتمہ کے بعد یا سوری یعنی امریکہ کا جو پلاننگ ہے غزہ کے لیے، میں آپ کی توسط سے پورا دنیا کو میں بتا دوں 25 لاکھ عوام کی ترجمانی کرتے ہوئے غزہ کے کہ غزہ کا جو مستقبل ہے حماس کے ساتھ ہی ہوگا، اور حماس کو ختم کرنا اتنے آسان بات نہیں. یہ بات یاد رکھیے. نہ صرف حماس بلکہ جلال محمود صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو فلسطینی عوام ہیں ان کے جذبے کو، ان کے توکل کو، ان کے ایمان کو سلام پیش کرنا ہوگا. آپ تو وہیں سے تعلق رکھتے ہیں، آپ بتائیے گا کہ کون سا ایسا جذبہ ہے ان فلسطینیوں کے اندر، حب الوطنی کا جذبہ ہے، اللہ پہ توکل کا ایک اتنی بڑی مثال ہے جو کہ انہوں نے پوری دنیا کے سامنے پیش کر دی ہے. جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں وہ بھی قرآن پڑھنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ کس کتاب کے پیروکار ہیں جو اتنا مضبوط ایمان رکھتے ہیں. آپ اگر ہمیں عوام کی ترجمانی کر سکیں، عوام اس وقت کیا رائے اور جذبات رکھتی ہے؟ سوال کیا ہے کہ یہ جذبہ اور اتنا فلسطینیوں کے اندر ہے. آج میں آپ سے جو مخاطب ہوں، میرا پورا نام جلال الفرہ ہے. میری خاندان میں سے 56 لوگ شہید ہوئے. میرے بہن بھائی مجھے نہیں پتا وہ زندہ ہے یا وہ شہید ہوئے. اس کے باوجود بھی آپ کو اور آپ کو ناظرین کو میں اپنا آواز سنانا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. دیکھیے یہ جذبہ کہاں سے آتے ہیں ہمارے اندر، کیونکہ یہ حق اور باطل کا جنگ ہے. یہ حق اور باطل کا جنگ ہے. ہم اپنے آزادی کے لیے جنگ کر رہے ہیں. یہ مسجد الاقصی کے لیے کر رہے ہیں، قبلہ اول کے لیے کر رہے ہیں. یہ ہمارے اندر ایک ایمان ہے جو اللہ کی طرف سے ہے. جو ہم سے مر جاتا شہید ہے، ہمارا ایک ایمان ہے ہمارے اندر ہے کہ جو ہم میں سے شہید ہوتا وہ جنت میں جاتا ہے. تو یہ حق اور باطل کا جہاں جنگ ہوتا وہاں پر ایمان ویسے ہی مضبوط ہو جاتا ہے. تو یہ اسرائیل کا بھول ہے. دیکھیے آپ اگر دیکھیے کہ میری جتنی پروگرامز پاکستان کی چینلز میں جنگ کے پہلے دن سے اس جنگ میں اور پچھلے جنگ میں ہمیشہ کہتا ہوں، دیکھیے اسرائیل کوشش بھی کر لے، کتنا بھی کوشش کرے، فلسطینی غزہ کے عوام کا حوصلہ نہیں توڑ سکتا. آج آپ کے سامنے، آپ کے ناظرین کے سامنے جس ماں کے 4 5 بچے شہید ہو رہے ہیں، وہی عورت وہی ماں ہے الحمدللہ کا لفظ دہرا رہی ہے. وہی عورت ہے جو کہتے الحمدللہ میرے بچے شہید ہوئے. تو اس سے بڑھ کر اور اسرائیل اور امریکہ کو اور کیا جواب چاہیے؟ اور اسی سے وہ خوف زدہ بھی ہیں، اور اسی بوکھلاہٹ میں اب وہ ان کی جانب سے بیانات بھی آ رہے ہیں اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم حملے نہیں روکیں گے. اچھا جلال محمود صاحب، ہم نے دیکھا کہ کل ایک امید کی کرن نظر آئی. اقوام متحدہ کی جانب سے جو قرارداد تھی جنگ بندی کو لے کر وہ بھاری اکثریت سے منظور ہو گئی. کیا وہ کاغذوں کا ہی حصہ رہے گی؟ کیا اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا؟ محترمہ، 75 سال سے ہم اسرائیل کے ساتھ ہمارے یہ قصہ چل رہا ہے. اقوام متحدہ کی کتنی قراردادی منظور ہوئی؟ یہ کتنی قراردادیں ہوئے؟ ایک بھی قرارداد مجھے آپ بتائیں. آج ایک بھی قرارداد مجھے کوئی بتائیں جس پر اسرائیل نے عمل درآمد کیا. اقوام متحدہ کی قراردادوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، OIC کے اجلاسوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، مذمتوں سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. جب تک امریکہ موجود ہے سیکورٹی کونسل میں ویٹو لگانے کے لیے، ان کا تو ویٹو تیار ہے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ کچھ نہیں ہونے والا ہے. آپ نے آج کی تاریخ اور آج کی باتیں آپ یاد رکھیے گا، کچھ نہیں ہوگا. اقوام متحدہ کب سے بیانات دے رہے اور اجلاس کر رہے ہیں، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا. میں نہ میری عوام، غزہ کے عوام، ہمیں کوئی اقوام متحدہ کی طرف سے کوئی امید نہیں ہے. کوئی امید نہیں ہے. بہت شکریہ جلال محمود صاحب، فلسطینی صحافی ہمارے ساتھ موجود ہے اور فلسطینیوں کی صورتحال ہمیں بتا رہے تھے. ساتھ ہی ساتھ ہم فلسطینیوں کے جذبوں کو بھی خراج تحسین پیش کر رہے تھے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں اور بچوں کی جلد سے جلد مدد کریں. دی نیوز روم سے آج تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.